अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। स्कॉर्पियो यानी बुर्ज अकरब, जिलहज का मुकम्मल चांद आपकी ज़िंदगी में एक रूहानी दरवाज़ा खोलने जा रहा है, जिसके पीछे किस्मत, मोहब्बत और रिज़्क़ के वो मामलात छुपे हैं जिनका इंतज़ार आपने बहुत अरसे से किया। ये कोई आम चांद नहीं, ये वो लम्हा है स्कॉर्पियो जब कायनात आपके अंदर छुपी हुई ताकत, आपकी खामोश दुआओं, आपके टूटे हुए यकीन और आपकी रुकी हुई उम्मीदों को दोबारा जगाने आई है। अगर आप पिछले कुछ दिनों से दिल में बेचैनी, ख्वाबों में इशारे, अचानक किसी पुरानी याद, किसी शख्स के ख्याल या रिस्क के मामले में कोई उलझन महसूस कर रहे थे, तो जान लीजिए कि ये सब इत्तफाक नहीं बल्कि जिलहज के मुकम्मल चांद का रूहानी असर है। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आपके लिए इस चांद में 3 बड़े मैसेजेस मौजूद हैं। किस्मत का दरवाज़ा कहाँ खुलेगा, मोहब्बत में कौन सा राज सामने आएगा और रिस्क के मामले में कौन सी बंदिश टूटने वाली है। ख़ास तौर पर वीडियो के आखिर में एक ऐसा इशारा आपको बताया जाएगा जो आपके आने वाले दिनों में फैसला करने में आपकी हेल्प करेगा। स्कॉर्पियो, जिलहज का मुकम्मल चांद आपकी किस्मत के बंद दरवाज़ों पर रोशनी डालता नजर आता है। आपने बहुत अरसे से ऐसे हालात देखे जहां मेहनत ज़्यादा थी मगर नतीजा कम, नीयत साफ थी मगर लोग गलत समझते रहे, कदम आगे बढ़ते रहे मगर कोई ना कोई रुकावट सामने आ जाती थी। अब ये चांद आपको बता रहा है कि किस्मत आपके खिलाफ नहीं थी बल्कि आपको एक ख़ास वक्त के लिए तैयार किया जा रहा था। आने वाले दिनों में आपके सामने कोई ऐसा मौका आ सकता है जो पहले आपको मामूली लगेगा मगर बाद में आपके लिए बड़ी तब्दीली का सबब बन सकता है। ये मौका काम, कारोबार, घर, सफ़र, किसी अहम मुलाकात या किसी पुराने राब्ते के ज़रिए सामने आ सकता है। आपको जल्दबाजी नहीं करनी मगर मौके को नज़रअंदाज भी नहीं करना। इस मुकम्मल चांद का मैसेज आप लोगों के लिए यही है कि अपनी अंदरूनी आवाज़ पर भरोसा करें। अगर दिल बार बार किसी काम, किसी शख्स, किसी फ़ैसले की तरफ इशारा दे रहा है तो इसे संजीदगी से ले। किस्मत का दरवाज़ा शोर से नहीं, खामोश इशारों से खुलेगा। आपकी ज़िंदगी में एक नया बाब शुरू होने जा रहा है मगर इसके लिए पुरानी मायूसी को दिल से निकालना बहुत ज़रूरी है। मोहब्बत के मामले में स्कॉर्पियो, ये मुकम्मल चांद बहुत गहरा मैसेज लेकर आया है। आपके दिल में कोई ऐसा शख्स हो सकता है जिसके बारे में आप खामोश हैं, या कोई ऐसा रिश्ता जिसमें फासले, गलतफहमियां, अना या खामोशी आ चुकी है। जिलहज का मुकम्मल चांद बताएगा कि मोहब्बत में हकीकत सामने आने वाली है। जो शख्स आपके दिल में है वो भी किसी न किसी सतह पर आपको महसूस कर रहा है मगर दोनों तरफ खामोशी, डर या हालात की दीवार मौजूद हो सकती है। आने वाले दिनों में कोई मैसेज, कोई कॉल, मुलाकात, ख्वाब या अचानक याद आपको अंदर से हिला देगी। अगर आप किसी रिलेशनशिप में हैं स्कॉर्पियो, तो ये वक्त दिल की बात साफ करने का है मगर इल्ज़ाम के लहजे में नहीं बल्कि नरमी, इज़्ज़त और सच्चाई के साथ। अगर आप अकेले हैं तो ये चांद बताएगा कि आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसा शख्स दाखिल हो सकता है जो आपकी रूहानी गहराई को समझे। लेकिन याद रखें स्कॉर्पियो, आपकी मोहब्बत आम नहीं होती, आप दिल से निभाते हैं मगर शक और खामोशी कभी कभी रिश्ते को कमज़ोर कर देती है। इस मुकम्मल चांद का मैसेज आप लोगों के लिए यही है कि मोहब्बत में सच्चाई को जगह दें मगर अपनी इज़्ज़त को कभी भी कुर्बान न करें। रिज़्क़ के हवाले से जिलहज का मुकम्मल चांद स्कॉर्पियो आपके लिए उम्मीद, कुशादगी और नए रास्तों का मैसेज लेकर आया है। अगर पिछले कुछ दिनों से माली दबाव, उधार, रुका हुआ पैसा, बिजनेस में सुस्ती, जॉब की परेशानी या घर के अखराजात ने आपको परेशान कर रखा था, तो अब हालात आहिस्ता आहिस्ता बदलने लगेंगे। ये चांद बता रहा है कि रिज़्क़ का एक दरवाज़ा बंद हो तो दूसरा दरवाज़ा खुलने के लिए तैयार होता है मगर शर्त यही है स्कॉर्पियो कि आप खौफ की बुनियाद पर फैसले ना करें। आने वाले दिनों में आपको किसी नए काम, इजाफी आमदन, पुराने पैसे की वापसी, किसी मदद या किसी ऐसे मशवरे से फ़ायदा मिल सकता है जो पहले आपने संजीदगी से नहीं लिया था। आप लोगों के लिए एक ख़ास इशारा ये भी है कि अपनी स्किल को ना छुपाएं। आपके अंदर कोई सलाहियत, इल्म, तजर्बा या रूहानी समझ बूझ मौजूद है जिसे इस्तेमाल करके आप रिस्क में इजाफा कर सकते हैं। इस मून के असरात में फजूल खर्ची से बचें मगर रिस्क के खौफ में खुद को बंद भी ना करें। सदका, शुक्र, दुआ और साफ नीयत आपके रिस्क के रास्ते को मज़ीद रोशन कर सकती है। स्कॉर्पियो, ये मुकम्मल चांद सिर्फ ज़ाहिरी हालात नहीं बदलेगा बल्कि आपके अंदर की दुनिया को भी जगाता नजर आता है। आप महसूस करेंगे कि कुछ लोगों की हकीकत आपके सामने खुद ब खुद खुल रही है। जिन लोगों को आप अपना समझते थे उनके रवैये वाज़ेह होंगे और जिन्हें आप दूर समझते थे वो अचानक आपको अपने करीब महसूस होंगे। ये चांद आपकी रूहानी हिस्स को तेज़ कर रहा है। ख्वाब, वजदान, दिल की गवाही, अचानक आने वाले ख्यालात
اور بار بار نظر آنے والی نشانیاں آپ کے لیے امپورٹنٹ ہوں گی۔ اگر آپ کسی فیصلے میں الجھن کا شکار تھے تو اس وقت خاموشی میں بیٹھ کر اپنے دل سے سوال کریں، جواب باہر سے نہیں بلکہ آپ کے اندر سے آئے گا۔ ذی الحج کا مکمل چاند دعا، قربانی، نیت کی صفائی اور اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کا وقت ہے۔ آپ لوگوں کے لیے میسج یہی ہے کہ جو چیز آپ کے سکون کو کھا رہی ہے اسے دل سے آزاد کریں۔ ہر رشتہ، ہر خواہش، ہر خوف آپ کے ساتھ رہنے کے لیے دنیا میں نہیں آیا۔ کچھ چیزیں صرف سبق بن کر آپ کی زندگی میں آتی ہیں، اور یہ چاند آپ کو سکھائے گا کہ اپنی روح کو ہلکا کریں تاکہ قسمت، محبت اور رزق کی نئی روشنی آپ تک پہنچ سکے۔ اسکارپیو، آنے والے چند دن آپ لوگوں کے لیے بڑے امپورٹنٹ رہنے والے ہیں۔ آپ کو ایک طرف پرانے معاملات کی واپسی محسوس ہوگی، دوسری طرف نئے راستوں کی دستک بھی آپ کو سنائی دے گی۔ کوئی شخص جو پہلے خاموش تھا دوبارہ رابطہ کر سکتا ہے، کوئی کام جو رکا ہوا تھا ایکٹیو ہو سکتا ہے، کوئی فیصلہ جسے آپ ٹالتے آ رہے تھے اب آپ کے سامنے واضح ہو جائے گا۔ مگر اس وقت سب سے ضروری بات یہ ہے کہ آپ جذبات میں آ کر فوری فیصلے نہ کریں۔ آپ لوگوں کی طاقت یہی ہے کہ آپ گہرائی سے دیکھتے ہیں، مگر کمزوری یہ ہے کہ کبھی کبھی آپ دل کی چوٹ کو خاموش غصے میں بدل دیتے ہیں۔ اس مکمل چاند کا میسج آپ لوگوں کے لیے یہی ہے کہ اب بدلہ نہیں، بہتری کا راستہ اختیار کریں۔ اگر کوئی رشتہ آپ کے نصیب میں ہے تو وہ صاف نیت کے ساتھ واپس آئے گا، اور اگر نہیں تو اللہ آپ کو اس سے بہتر سکون عطا کرے گا۔ رزق میں بھی ایک نیا موڑ آ سکتا ہے، خاص طور پر ان لوگوں کے لیے جو محنت کر رہے تھے مگر اب رزلٹ نہیں ملنا۔ بس اپنی دعا، نیت اور عمل کو مضبوط رکھنا ہے۔ خاص طور پر ان لوگوں کے لیے جو محنت تو بہت کر رہے تھے مگر رزلٹ نہیں مل رہا تھا، ان لوگوں کے لیے اب معاملات بہترین بنتے نظر آتے ہیں۔ بس اسکارپیو، آپ لوگوں نے کوشش کرنی ہے کہ دعا، نیت اور اپنے عمل کو مضبوط رکھیں۔ ذی الحج کا یہ مکمل چاند آپ کی زندگی میں ایسا میسج لے کر آیا ہے کہ آپ محسوس کریں گے کہ اب اندھیرے ختم ہو رہے ہیں۔ جو وقت آپ نے خاموشی میں گزارا، جو آنسو آپ نے کسی کو دکھائے بغیر بہائے، جو دعائیں آپ نے رات کے سناٹے میں کی، یاد رکھیں وہ سب ضائع نہیں گئیں۔ قسمت اب آپ کو ایک نئے موڑ پر لے کر آئی ہے، محبت میں حقیقت کھلنے والی ہے، رزق کے معاملات میں اللہ کی رحمت کا دروازہ آہستہ آہستہ روشن ہونے والا ہے۔ مگر آپ کو بھی اپنے اندر سے خوف، شک، ضد اور پرانی تکلیف کو کم کرنا ہوگا۔ اس مکمل چاند کے بعد آپ کی زندگی میں ایک ایسا اشارہ ضرور آئے گا جو بتائے گا کہ آپ کو کس طرف چلنا ہے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کریں، چینل پر نئے ہیں تو چینل ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے گا تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے۔ کمنٹ میں اپنا اور اپنے زوڈیک سائن کا نام ضرور لکھیں، اور اپنے اسکارپیو ساتھیوں کے لیے دعا کیجیے گا کہ یا اللہ ہم سب کے نصیب میں محبت اور رزق میں آسانیاں عطا فرما۔ اس دعا کے ساتھ انشاءاللہ آپ مکمل چاند کی پازیٹیو انرجی اپنی زندگی میں گین کر پائیں گے۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں، اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔